बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अफवान हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के दरमियान ट्रांसफ़र ऑफ द केस पर एक नया तनाज़ा खड़ा हो गया। केस ट्रांसफ़र के ऊपर नया जो तनाज़ा खड़ा हुआ है, अब ये मामला शिद्दत इख्तियार कर चुका है। आपको याद होगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 जजेस जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसाक, उन्होंने कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर के एहकामात को कलअदम करार देने का ऑर्डर भी पास किया। इससे पहले वो जो ट्राइब्यूनल्स का मामला आया, फिर उसके अंदर सदर का जो इख्तियार था, फिर पुराने ट्राइब्यूनल्स के ऊपर बात हुई कि जी पुराने ट्राइब्यूनल्स जो बनाए गए थे वही काम कर सकते हैं, जो कायम मुकाम चीफ जस्टिस नए ट्राइब्यूनल्स बनाएंगे या बना रहे हैं हम उसको नहीं मानते। फिर ये मामला तब शुरू हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब जजेस का ट्रांसफर हुआ। 3 जजेस को दीगर सूबों से उठाकर तीनों जो हमारे जो तीनों प्रोविंसेस हैं, पंजाब, बलूचिस्तान और सिंध, वहां से एक एक जज को उठाकर उसका इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर किया गया। उसके बाद ये मामला जो है इसने एक नई सूरत हाल इख्तियार की, इसने एक नई शक्ल इख्तियार की। और जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब आए, उनका जब ट्रांसफर हुआ तो उनको कायम मुकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बना दिया गया। अब ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पुराने जजेस हैं, जिसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी है, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसाक, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, इन जजेस का ये कहना है कि जी अब जो जजेस का ट्रांसफर हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हम उसको नहीं मानते। इन्होंने खत भी लिखा, मुत्तहिद बार इन्होंने खत लिखा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत लिखा। फिर इन्होंने वो जो खत था वो जब इनका लास्ट ईयर मंजर आम पर आया, जिसमें इन्होंने कहा कि जी हमें धमकियां दी जा रही हैं, पाकिस्तान में काला इदारा जो है उसके कुछ अफसरान हमें धमकियां दे रहे हैं। और एक जज साहब ने तो यहां तक लिख दिया था कि जी मेरे बेडरूम तक की जो प्राइवेसी है उसको डिस्टर्ब किया गया और मेरे घर में कैमरे नस्ब किए गए, मेरे घर की रिकॉर्डिंग्स हो रही थी, वो जो तमाम रिकॉर्ड था उसको चेक किया जा रहा था, बल्कि यहां तक ये बातें हुई। अब आपको पता है कि ये मामला आज का नहीं, ये मामला 2024 से चल रहा है और ऑनवर्ड, तब से लेकर अब तक ऑनवर्ड ये मामला बिल्कुल ऐसे ही चल रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जैसे जजेस का ट्रांसफर हुआ उसके बाद ये मामला शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। अब जो जजेस का ट्रांसफर है उसका इख्तियार सदर पाकिस्तान को आइन ने दिया हुआ है, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया हुआ है। और पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि सदर पाकिस्तान, कोई भी सदर मुमलिकत जो रियासत का एक अहम सतून है, जो रियासत का एक अहम, इंतहाई अहम मनसबदार है, उसको कानून ये इख्तियार देता है कि वो जजेस का ट्रांसफर कर सकता है, एक सूबे से उठाकर दूसरी जगह पर उसका ट्रांसफर कर सकता है। ये सदर मुमलिकत को आइन ने इख्तियार दिया। अब इसके ऊपर जो सवालात उठा रहे हैं, या तो शायद उन्होंने कानून नहीं पढ़ा, या अगर उन्होंने कानून पढ़ा है तो वो इस चीज से वाकिफ नहीं है, या अगर उन्होंने कानून पढ़ा है तो वो इतने कमजर्फ हैं और इतने लाइलम है कि कानून के अंदर क्या लिखा है। अगर उन्होंने कानून पढ़ा होता तो उनको पता होता कि ये तो इख्तियार सदर मुमलिकत को आइन ने दिया हुआ है। अब जो 3 जजेस का ट्रांसफर हुआ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जस्टिस खालिद हुसैन सुमरो, जस्टिस मोहम्मद आसिफ और जस्टिस सरफराज डोगर, अब इन 3 जजेस का जो ट्रांसफर है वो सदर मुमलिकत ने आइन के मुताबिक किया। अब कोई ये कहे कि जी जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं, जस्टिस बाबर सत्तार हैं, जस्टिस सरदार एजाज इसाक हैं, वो जजेस के ट्रांसफर के ऊपर सवाल उठा रहे हैं, तो सर ये सवाल तो सदर मुमलिकत से बनता है। और अगर ये सदर मुमलिकत से कोई सवाल करे और कोई भी हमारे सीनियर प्यूनेट जज, कोई भी जो है वो हमारे ज्यूरिस्ट ये सवाल करें सदर से, तो सदर आइन के मुताबिक जवाब देंगे ना कि भाई मुझे आइन पाकिस्तान ने इख्तियार दिया, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ने ये इख्तियार दिया कि मैं जजेस का ट्रांसफर करूं। अब इसके ऊपर तो ज्यादा बहस करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मामला जो है वो मैं आपके सामने रखता हूं। और दूसरी बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जस्टिस सरफराज डोगर जो है अब वो कायम मुकाम चीफ जस्टिस बन गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, क्योंकि जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं उनकी बतौर जज सुप्रीम कोर्ट तैनाती के बाद ये फैसला किया गया कि जस्टिस सरफराज डोगर, जिनको भी हाल ही में लाहौर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर किया गया, उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कायम मुकाम चीफ जस्टिस बनाया जाए।
ان کو قائم مقام چیف جسٹس بنا دیا گیا۔ اب اس حوالے سے جو کیسز کے معاملے کے اوپر، جو کیسز کا جو ٹرانسفر ہے اس کے اوپر تنازع کھڑا ہوا ہے، اس حوالے سے جو خبر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور ججز کے درمیان کیس ٹرانسفر پر نیا تنازع کھڑا ہو گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس جسٹس سرفراز ڈوگر اور ججز کے درمیان کیس ٹرانسفر پر نیا تنازع کھڑا ہوا۔ قائم مقام چیف جسٹس کی جانب سے جاری ایڈمنسٹریٹو آرڈر میں کہا گیا کہ جسٹس بابر ستار نے کیس سننے سے معذرت کر لی ہے۔ چیف جسٹس نے جسٹس بابر ستار کو بینچ کو ہی کیس سننے کا ایڈمنسٹریٹو آرڈر جاری کر دیا۔ مطلب پہلے جسٹس بابر ستار جو ہیں انہوں نے کیس سننے سے معذرت کی، اور پھر چیف جسٹس قائم مقام چیف جسٹس جسٹس سرفراز ڈوگر جو ہیں انہوں نے جسٹس بابر ستار کو ہی، چیف جسٹس نے جسٹس بابر ستار کے بینچ کو ہی کیس سننے کا ایڈمنسٹریٹو آرڈر جاری کر دیا۔ اب جسٹس بابر ستار نے قائم مقام چیف جسٹس کے اختیارات پر سوال اٹھاتے ہوئے جوڈیشل آرڈر جاری کر دیا، اور جسٹس بابر ستار نے ڈپٹی رجسٹرار کو کیس دوبارہ نئے بینچ کے سامنے مقرر کرنے کی ہدایت کر دی۔ تحریری حکم نامے میں کہا گیا کہ 14 مارچ کو اس عدالت نے کیس کسی دوسرے بینچ کو سامنے مقرر کرنے کے لیے واپس بھیجا۔ ناقابل فہم طور پر غالباً غلطی سے کیس کی فائل دوبارہ اس عدالت کو بھیج دی گئی۔ چیف جسٹس کے انتظامی سائٹ پر ریمارکس کے ساتھ فائل بھیجی گئی۔ بینچ کیس کو سنے گا۔ چیف جسٹس کے حوالے سے بھی خبر آئی۔ جسٹس بابر ستار کے حکم نامے میں کہا گیا کہ یہ کیس واپس اس عدالت کو بھیجنا چیف جسٹس آفس یا رجسٹرار کے سٹاف کی غیر دانستہ غلطی ہوگی۔ چیف جسٹس کے پاس یہ طے کرنے کا کوئی اختیار نہیں۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس کے پاس یہ طے کرنے کا کوئی اختیار نہیں کہ ایک عدالت نے لازمی کیس سننا ہے یا نہیں۔ رولز کے مطابق کیس بینچ کے سامنے مقرر ہونے پر کیس سننے سے معذرت کا اختیار متعلقہ جج کے پاس ہوتا ہے۔ حکم نامے میں لکھا گیا کہ کیس سننے سے معذرت پر چیف جسٹس آفس یا رجسٹرار آفس کی مداخلت کی کوئی گنجائش نہیں۔ رولز کے مطابق ہنگامی اور عمومی مقدمات سماعت کے لیے مقرر کرنے کا اختیار ڈپٹی رجسٹرار کے پاس ہے۔ چیف جسٹس کی ذمہ داری ڈپٹی رجسٹرار کے تیار کردہ بینچز کے روسٹر کی منظوری دینا ہے۔ جسٹس بابر ستار کی عدالت نے کہا کہ روسٹر منظوری کے بعد چیف جسٹس کا دائر ہونے والا ہر کیس مقرر کرنے میں کوئی کردار نہیں۔ بینچ سماعت سے معذرت یا لارجر بینچ بنانے کا کہتا ہے تو معاملہ چیف جسٹس کے پاس جائے گا۔ سماعت سے معذرت پر کیس ٹرانسفر کیس چیف جسٹس کو بھیجنے کی پریکٹس رولز کے مطابق نہیں۔ سماعت سے معذرت پر کیس دوبارہ دوسرے بینچ کو بھیجنے کے لیے ڈپٹی رجسٹرار کے پاس بھیجا جانا چاہیے۔ اب مطلب کہ جو کیس ٹرانسفر کے اوپر ایک نیا ہنگامہ کھڑا ہو گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور پھر چیف جسٹس نے جو ہے وہی جو جسٹس بابر ستار نے کیس سننے سے معذرت کی، انہی کے بینچ کو دوبارہ یہ کیس بھیجا گیا اور ان کو کہا گیا یہ سنیں۔ اب اس کے اوپر ایک نیا معاملہ کھڑا ہو گیا، اور پھر ججز کا جو ٹرانسفر ہے، دیکھیں ججز کا جو ٹرانسفر ہوا اس کے اوپر اب یہ جو معاملہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس پر وہ جو پرانے ججز ہیں جن کا میں نے ابھی آپ کے سامنے نام لیا تھا، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ججز کا جو ٹرانسفر ہے وہ آئین کے مطابق نہیں ہے، وہ قانون کے مطابق نہیں ہے۔ اب ہر بات میں وہ ججز یہی بات کر رہے ہیں، تو سر یہ معاملہ جو ہے وہ گمگیر ہو رہا ہے۔ صدر مملکت کو آئین نے اختیار دیا ہے۔ قائم مقام چیف جسٹس جسٹس سرفراز ڈوگر کو لانے کا مقصد آپ کو بھی پتا اور مجھے بھی پتا ہے۔ سر اگر انہوں نے جسٹس محسن اختر کیانی کو چیف جسٹس بنانا ہوتا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، تو وہ ججز کا ٹرانسفر ہی کیوں کرتے؟ ایک عام سا سوال ہے نا، کہ اگر کوئی پی ٹی آئی کا بندہ کہہ دے کہ جی جسٹس محسن اختر کیانی ہی چیف جسٹس بنیں گے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، تو یہ تو سر کسی کتاب میں نہیں لکھا۔ اور اگر جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب جن کا ٹرانسفر ہوا اور وہی چیف جسٹس بن گئے، تو اس کا مطلب کہ پھر معاملہ خراب ہو جائے گا اور پی ٹی آئی کا پروگرام تو بڑھ جائے گا، کیونکہ سر ججز کوئی لائک مائنڈڈ ججز تو نہیں نہ ہوتے، ججز نے تو آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن جو آج کل پی ٹی آئی والے ٹرولز کہہ رہے ہیں جسٹس سرفراز ڈوگر کے خلاف، اور جس طرح سے وہ ایک کیمپین چل رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، اور پھر جس طرح سے وہ غبار اڑائی جا رہی ہے، تو سر بڑی مایوسی ہوگی کچھ لوگوں کو، کیونکہ حکومت نے تو فیصلہ کر لیا ہے، اور جسٹس سرفراز ڈوگر کو قائم مقام چیف جسٹس بنانے کا مقصد یہی ہے کہ یہ ایک پیغام ہے
کہ ابھی قائم مقام بنایا ہے, بعد میں چیف جسٹس بنا دیا جائے گا. تو سر ستیہ خیر اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.